बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद करता हूँ तमाम तर लोग खैर आफियत से होंगे। एक नई वीडियो में खुश आमदीद करूँगा। आज़ाद कश्मीर भर से चंद अहम अपडेट्स आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले तो बात करेंगे जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के लॉन्ग मार्च के हवाले से। साथ ही साथ बहुत से लोग ये सवाल कर रहे थे कि क्या जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी जो मुजफ्फराबाद है उसकी जानिब लॉन्ग मार्च करेगी, और ये अगर लॉन्ग मार्च होता है तो क्या मीरपुर डिवीजन के अंदर इंतखाबात हो पाएंगे या नहीं हो पाएंगे। ये तमाम तर चीज़ें जो है वो आपके साथ डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म दी कश्मीर को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करने ताकि आने वाली तमाम तरह अपडेट जो है वो आप तक बर वक्त पहुँच सके। सबसे पहले जो जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी जिसको हुकूमत आज़ाद कश्मीर और महकमा दाखिला आज़ाद कश्मीर की जानिब से 6 जून 2026 को कलअदम करार दिया गया था, और ये कहा गया था कि इसके जो ताने बाने हैं वो भारत से मिलते हैं। और उस हवाले से आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की गई जो वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ साहब की जानिब से, और उनकी जानिब से ये दावा किया गया, उनकी जानिब से ये कहा गया कि एक शख्स जिसको गिरफ्तार किया गया है जो कि डिजिटल मार्केटिंग का एक्सपर्ट है, वो जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी की जो पोस्टें हैं उनको भारत की इमा पर जो है वो वायरल करवाता था। उनको वो तमाम तर पोस्टें जो कि एंटी स्टेट होती थी, पाकिस्तान फौज के खिलाफ होती थी, पाकिस्तान के इदारों के खिलाफ होती थी, रियासत पाकिस्तान के खिलाफ होती थी, वो उनको प्रमोट करता था, उनको जो है वो बूस्ट करता था और उनको वायरल करवाता था। अब जो बात अता तारड़ साहब ने की उस हवाले से उन्हें कुछ सबूत भी पेश किए। मीडिया पर आपने वो फुटेज जो है वो गर्दिश करती हुई आपने देखी भी होंगी। इस हवाले से जाहिर सी बात है मज़ीद बात करना या इस पर कुछ बग़ैर तहकीक के बात करना मुनासिब नहीं है। आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे जो जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी का लॉन्ग मार्च है उस हवाले से। सबसे पहले तो आपको ये बता दूँ कि जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी ने जो लॉन्ग मार्च की कॉल दी है तो उस हवाले से चूँकि मीरपुर डिवीजन के अंदर जो वहाँ पर इंटरनेट सर्विस है उसको बहाल किया गया था, उस हवाले से पहले कुछ खबरें सामने आ रही थी कि शायद उसको मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है। लेकिन लेटेस्ट अपडेट यही है जो कि मैंने पिछले व्लॉग में भी आपके साथ शेयर की थी कि इंटरनेट वहाँ पर अगरचे बहाल है और वो वहाँ पर उस तरह से काम नहीं कर रहा, सुस्त रवि का शिकार है। वीडियोज़ भेजने में आपको जो पोस्टिंग है उसमें काफ़ी ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। लेकिन जुज़वी तौर पर बहरहाल जो मीरपुर डिवीजन है वहाँ पर इंटरनेट सर्विस जो है वो बहाल है। जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी ने यह ऐलान किया था कि जो 26 जुलाई यानी कि आज के रोज़ जो मीरपुर डिवीजन के तमाम तर जो काफ़िले हैं वो रावलाकोट की जानिब जो है वो रवाना होंगे, और रावलाकोट पहुंचकर वो तमाम तर काफ़िले जो हैं वो कल यानी कि 27 जुलाई को रियासती दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद की जानिब जो है वो लॉन्ग मार्च का आगाज़ करेंगे। इस हवाले से ये बताया जा रहा है कि जो मुख्तलिफ काफ़िले जिन्होंने रावलाकोट की जानिब जो है वो उन्होंने रुख करना था उनमें से बेशतर काफ़िले वहाँ पर पहुँच चुके हैं। किसी एक काफ़िले के हवाले से जो है वो बताया जा रहा है कि शायद वो जब आप वीडियो देख रहे हो तो शायद वो भी उस वक्त तक जो है वो वहाँ पर पहुँच चुका हो। ओवरऑल जो दरेक के मुकाम पर इस वक्त जो दरेक के 6 रावलाकोट के 6 मुख्तलिफ मुकामात पर जो धरने हैं वो जारी हैं, और कहा यह जा रहा है कि कल बाद नमाज ज़ोहर जो है वो मुजफ्फराबाद की जानिब लॉन्ग मार्च किया जाएगा। बहुत से सवाल जो यहाँ पर पैदा हो रहे हैं वो आपके साथ डिस्कस करेंगे। बेशुमार सवालात हैं जिस हवाले से हम भी सोच विचार कर रहे थे, क्योंकि देखें तकरीबन 20 से 22 हज़ार के करीब जो सिक्योरिटी एहलकार हैं वो आज़ाद कश्मीर के तमाम तर 10 अजला के अंदर, और खुसूसन चूँकि इस वक्त मामला ज़्यादा ख़राब पुंछ डिवीजन के अंदर है या मुजफ्फराबाद जहाँ की जानिब जो है वो लॉन्ग मार्च होना है तो उस हवाले से है। तो वहाँ पर एक बड़ी तादाद में जो सिक्योरिटी फोर्सेज है, जो हमारे कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, पुलिस है, रेंजर है, वो वहाँ पर मौजूद है। और ख़ास कर जो इस वक्त रावलाकोट शहर है वहाँ पर कर्फ्यू नाफिज किया गया है जो कि 6 जून से ताहाल जो है वो वहाँ पर बरकरार है। तो क्या जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी रावलाकोट शहर से होती हुई जो है वो मुजफ्फराबाद की जानिब लॉन्ग मार्च करेगी, या फिर जो वो प्लान बी के तहत किसी और तरीके से जो है वो या शहर को टच किए बगैर जो है वो मुजफ्फराबाद की जानिब लॉन्ग मार्च की जो पेशकदमी है उसको जारी रखते हैं। तमाम तर सवाल जो हैं वो अपनी जगह पर बरकरार हैं। दूसरी जानिब मीरपुर डिवीजन के अंदर इंतखाबात के हवाले से कहा जा रहा था कि जो मीरपुर डिवीजन है उसके अंदर शायद इल्तिवा का शिकार हो सकते हैं। लेकिन इस हवाले से चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब ने भी एक वीडियो पैगाम जारी किया, और बाद अज़ां जो सामान की तरसील थी ना सिर्फ उसको मुकम्मल बना दिया गया है, उसको कंप्लीट कर लिया गया है, तमाम तर इंतखाबी तैयारियों को मुकम्मल कर लिया गया है, बल्कि वहाँ पर जो पोलिंग अमला है वो भी वहाँ पर मौजूद है। कल सुबह 8 बजे से लेकर शाम 5 बजे तक जो पोलिंग है वो बिला तातुल जो है वो जारी रहेगी। अब यहाँ पर एक और अहम सवाल किया जा रहा था, सोशल मीडिया पर बहुत से लोग ये कह रहे थे कि शायद चूँकि जिन लोगों ने मीरपुर डिवीजन से जो है वो लॉन्ग मार्च के लिए रावलाकोट जाना था वो जा चुके हैं, बाकी बचे हुए लोग जो हैं वो अपना जो वोट का हक है उसका इस्तेमाल करेंगे, निकलेंगे और बड़ी तादाद में लोग जो है वो वोट अपना कास्ट करेंगे। इस हवाले से
کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے تھے کہ دیکھیں جو لوگ جو احتجاج کے اندر جا رہے ہیں وہ اپنی فیملیز کو جاتے ہوئے یہ ضرور کہہ کے گئے ہوں گے کہ آپ نے جو ووٹ ہے وہ دینے کے لیے نہیں جانا، کیونکہ جو سیاستدان ہے وہ ہمارے مسائل حل کرنے میں جو کامیاب نہیں ہو سکے، ناکام ہی رہے ہیں ہمیشہ اور ہمیں ہمیشہ مایوس ہی کیا ہے۔ تو بہرحال دیکھنے یہ ہے کہ کل میرپور ڈویژن کے اندر جو ٹرن آؤٹ ہے، ووٹر ٹرن آؤٹ وہ کتنا رہتا ہے، کیا 2016 اور 2021 کے مقابلے میں ووٹر ٹرن آؤٹ زیادہ ہوگا یا اتنا ہی ہوگا یا پھر کم ہوگا۔ دوسری ایک اور اہم چیز دیکھنی ہوگی، کیونکہ میرپور ڈویژن کی جو ٹوٹل 13 نشستیں ہیں، ان 13 نشستوں میں سے جو بھی پارٹی جو ہے وہ کل وہاں پہ اکثریت حاصل کرنے میں کامیاب ہوتی ہے، یا پھر جو بیشتر نشستیں یعنی کہ 7-8 نشستیں یا 9-10 نشستیں اگر حاصل کر لیتی ہے تو اس کے لیے آسان ہوگا، چونکہ جو دوسرا فیز ہے، جو دوسرا مرحلہ ہے جس میں مظفر آباد ڈویژن کے انتخابات ہونے ہیں یا پھر مہاجر مقیم پاکستانیوں کی 12 نشستوں پر انتخابات ہونے ہیں، پھر اس کے لیے آسانی ہو جائے گی کہ وہاں پر جو وہ بآسانی کچھ نشستیں جو ہے وہ جیت جائے گی اور وہ حکومت بنانے کی پوزیشن میں آ جائے گی۔ اب اس حوالے سے پیپلز پارٹی آزاد کشمیر کے صدر چودھری یاسین، ان کی جانب سے دعویٰ کیا گیا تھا کہ 13 میں سے 10 نشستیں وہ جو ہے حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ نون لیگ کی بات کی جائے تو نون لیگ نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ تقریباً 11 کے قریب نشستیں ایسی ہیں جو کہ نون لیگ وہاں سے جیتنے میں کامیاب ہو جائے گی۔ اب ظاہر سی بات ہے یہ باتیں دونوں مفروضوں کی بنیاد پر ہیں، ان کی جانب سے دعوے کیے گئے ہیں، اس میں کتنی حقیقت ہے یہ جب وہاں کا رزلٹ آ جائے گا تو اس کے بعد ہی پتہ چلے گا۔ لیکن اس وقت صورتحال یہ ہے کہ جو میرپور ڈویژن ہے وہاں پر 4 بڑی پارٹیاں کہہ لیں اور آزاد امیدوار وہاں پر الیکشن لڑ رہے ہیں، یعنی کہ پیپلز پارٹی، نون لیگ، استحکام پاکستان پارٹی اور مسلم کانفرنس۔ استحکام پاکستان پارٹی اور مسلم کانفرنس نے آپس میں اتحاد کیا ہوا ہے اور ان کی جانب سے بھی یہ خواہش ظاہر کی جا رہی ہے، ان کی جانب سے بھی جو اس چیز کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ وہ 6 سے 8 سیٹیں وہاں سے جیتنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ بہرحال دیکھنا یہی ہے کہ کتنے کیا کوئی آزاد امیدوار بھی وہاں سے جیتنے میں کامیاب ہوگا یا پھر میرپور ڈویژن کے اندر نون لیگ یا پیپلز پارٹی اپنی اکثریت حاصل کرنے میں کامیاب ہو جاتی ہے اور بیشتر نشستیں حاصل کر کے اگلے مرحلے کے لیے وہ اپنے لیے آسانی پیدا کر سکتے ہیں۔ اور ووٹر ٹرن آؤٹ کیا ہوگا اس حوالے سے بھی جو کل پورا دن ہوگا وہ آپ کے ساتھ تھرو لائیو ٹرانسمیشن، تھرو ویڈیوز اور تھرو پوسٹنگ آپ کے ساتھ گاہے بگاہے جو ہے وہ شیئر کرتے رہیں گے۔ ساتھ ہی ساتھ جو لانگ مارچ ہے اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹ ہمارے پاس ہوں گی وہ گاہے بگاہے آپ کے ساتھ شیئر کریں گے اور کوشش کریں گے کہ آپ کو ہر لمحہ جو ہے وہ اپڈیٹ کرتے رہیں۔ انٹرنیٹ سروس کے حوالے سے جاتے جاتے آپ کے ساتھ ایک خبر ضرور شیئر کرنا چاہوں گا، چونکہ یہ پہلے اعلان کیا گیا تھا کہ دوسرے مرحلے میں، پہلے مرحلے میں میرپور ڈویژن کا انٹرنیٹ بحال کیا جائے گا، دوسرے مرحلے میں مظفر آباد ڈویژن کا جو انٹرنیٹ ہے وہ بحال کیا جائے گا۔ تو تاحال جو خبر سامنے آ رہی ہے، کیونکہ یہ کہا گیا تھا کہ 27 جولائی کو مظفر آباد ڈویژن کے اندر بھی جو انٹرنیٹ سروس ہے اس کو فراہم کر دیا جائے گا، لیکن اب یہ خبر یہ ہے کہ جو مظفر آباد ڈویژن ہے یا جو پونچھ ڈویژن ہے وہاں پر انٹرنیٹ سروس کو تا حکم ثانی بند ہی رکھا جائے گا اور اس کو اوپن نہیں کیا جائے گا۔ اس حوالے سے بھی جو بھی اپڈیٹ ہوں گی ہمارے پاس وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ لانگ مارچ کے حوالے سے یا باقی اوور آل جو سچویشن آزاد کشمیر کی کرنٹ سچویشن، اس جو بھی ڈیولپنگ سٹوری ہوگی یا جو بھی کوئی نئی اپڈیٹ ہوگی وہ ہم آپ کے ساتھ گائب شیئر کرتے رہیں گے۔ جانے سے پہلے ایک مرتبہ پھر آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے سوشل میڈیا پلیٹ فارم آزادی کشمیر کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام تر اپڈیٹ آپ تک پہنچ سکیں اور آپ لمحہ بلمحہ جو ہے وہ آپ جو ہے وہ اپڈیٹس حاصل کرتے رہیں اور باخبر رہیں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔